Bismillahirrahmanirrahim. Dear students of class 5, hope all of you are fine. I am your teacher Aisha Manzoor for SST. Today we discuss our third lecture of unit number 4, History and Maths. In our previous lecture we study unit number 1, Geography. Geography means the study of that. Geography क्या होता है कि हम ज़मीन के बारे में जानते हैं, उसके बारे में. हिस्ट्री क्या है? हिस्ट्री से मुराद पुराने ज़माने के लोगों, पुराने ज़माने में होने वाले वाक़यात और पुराने ज़माने की बातें हिस्ट्री है. एंड राइट्स, राइट्स क्या है? हक, वो जो हमें हमारा मज़हब, हमारी सोसाइटी देती है, उसके बारे में इस चैप्टर में पढ़ेंगे. अर्ली हिस्ट्री ऑफ इस्लाम, चैप्टर नंबर 13, अर्ली हिस्ट्री ऑफ इस्लाम, यानी इस्लाम का इब्तदाई तारीख़ या इब्तदाई दौर क्या था. उसमें फ़र्स्ट है द राइटली गाइडेड कैलिफ्स. राइटली गाइडेड कैलिफ्स क्या है? यानी वो खिलाफत जिस जो है हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पर अमल करते हुए जो कायम की गई और कुरान और सुन्नत की रोशनी में कायम की गई, उसे कहते हैं राइटली गाइडेड कैलिफ्स या खलीफा, और आम ज़बान में उसे खिलाफत भी कहते हैं. आफ्टर द डिमाइस ऑफ लास्ट प्रॉफिट हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, डिमाइस से मुराद वफ़ात या रखलत के बाद, द पीपल इन मदीना हैड डिफरेंट व्यूज़, यानी मदीना के लोगों के मुख्तलिफ व्यूज़ थे कि अब मुसलमानों की जो है वो रहनुमाई या मुसलमानों की जो है वो नुमाइंदगी कौन करेगा. आफ्टर डिस्कशन, आफ्टर मीटिंग विद द एल्डर्स ऑफ द कम्युनिटी, यानी जो भी मदीना मुनव्वरा में बड़े लोग थे, मोतबर लोग थे, उन्होंने जो है मिल बैठ कर फ़ैसला किया. और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फादर इन लॉ कहते हैं ससुर को, हज़रत अबू बकर सिद्दीक़, हु was also his best friend was chosen as the leader of Muslim. Thus Hazrat Abu Bakr Siddiq रज़ियल्लाहु ताला अन्हु in 1632 till 1634 became the first caliph. कैलिफ क्या होता है? कैलिफ खलीफा को कहते हैं, नायब को, यानी अल्लाह ताला के बंदे जो हैं एक शख्स मुकर्रर करते हैं जो अल्लाह ताला के अहकामात के मुताबिक जो है हुकूमत को चलाता है. ही वॉज अ सिंपल सिंसियर एंड वाइस लीडर. वो एक सादा, ईमानदार और नेक शख्स थे. हु हैड बीन ऑल्सो अ क्लोज फ्रेंड ऑफ द हॉल, जो रसूल सल्लम के करीबी दोस्त थे, हम सब जानते हैं. आफ्टर सेकेंड पैराग्राफ, हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ आफ्टर हिम, सेकेंड कैलिफ या दूसरे खलीफा हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, थर्ड हज़रत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला, एंड द फोर्थ वन इज़ हज़रत अली रज़ियल्लाहु. दीज फोर are called as rightly guided caliphs because they follow the Quran and Sunnah. Their positions is held in high esteem as they were the close अब माशरे में उनकी इज़्ज़त एहतराम बहुत ज़्यादा था, क्योंकि एक तो वो हज़रत क्लोज कंपेनियन, हज़रत के करीबी साथी थी, एंड हैड ऑब्जर्व एंड लर्न फ्रॉम इट, और हज़रत की ज़िंदगी का उन्होंने मुशाहिदा किया हुआ था और उनसे बहुत सी चीज़ें जो है हज़रत से सीखी थी. दे वर गाइडेड बाय द प्रॉफिट्स एग्जाम्पल, यानी वो हज़रत की सुन्नत के मुताबिक जो है वो खिलाफत को चलाते थे और एक नए इस्लामी निज़ाम जो है उन्होंने मुरतब किया था. फर्स्ट वन विच वी डिस्कस ऑन पेज 109 इज़ हज़रत अबू बकर सिद्दीक़. अब हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ पहले खलीफा बने हज़रत की वफ़ात के बाद, वो बने 1632 में. उन्होंने जो कुछ काम किया और कितने साल खलीफा बने, लेट्स वी डिस्कस इट. During the early period of Islam in Hazrat Abu Bakr's time, there were many uprisings. As uprising से मुराद प्रॉब्लम्स, मसाइल थे, यानी हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात के बाद हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ जब खलीफा बने तो उन्हें बहुत सी मुश्किलात का अपराइजिंग मुश्किलात का सामना करा, जिनमें से एक क्या था कि बहुत से लोग जो है अपने पुराने मज़हब पर, ओल्ड बिलीव्स का मतलब होता है पुराने मज़हब की तरफ वापस आ गए थे, यानी बुत परस्ती उन्होंने शुरू कर दी. सम ऑफ देम रिफ्यूज टू पे टैक्सेस. टैक्सेस से यहाँ मुराद ज़कात है. कुछ लोगों ने ज़कात देने से इनकार कर दिया. एंड सम डिक्लेयर देमसेल्व्स टू बी प्रॉफिट, और कुछ नाउज़ुबिल्लाह लोगों ने जो है खुद को जो है झूठे नबी बना दिया था. ठीक है. हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रिवोल्ट्स वर पुट डाउन बाय हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला ने रिवोल्ट्स कहते हैं बगावतों को, इन तमाम बगावतों को काला काम किया, यानी वो लोग जो अपने मज़हब पे दोबारा बुत परस्ती की तरफ गए थे उनके खिलाफ जिहाद किया, जो ज़कात नहीं देते थे उनके खिलाफ जिहाद किया, और जो है झूठे नबी बने थे उनके खिलाफ भी जिहाद किया और इन रुकावटों को खात्मा किया. और एंड सून द होल ऑफ द अरब वॉज यूनाइटेड अंडर द बैनर ऑफ, और दोबारा से अरबों को इस्लाम के बैनर, इस्लाम के झंडे तले जमा किया. इस्लाम स्प्रेड टू सीरिया एंड द ग्रेट वर्क ऑफ कंपाइलिंग द होली कुरान वॉज बिगेन.
اور اسلام جو ہے سیریا کہتے ہیں شام کو، ایک اسلامی ملک ہے، وہاں تک پھیلا. اور حضرت ابوبکر صدیق کے دور میں جو ہے قرآن پاک کے جو نسخے تھے انہیں اکٹھا، کمپائل کا مطلب کرنا ہے اکٹھا کرنا، یعنی قرآن پاک کسی بعض جگہوں پہ جو ہے وہ کھجور کی چھال پر لکھا گیا تھا، بعض جگہوں پہ کسی جانور کی جو ہے وہ چمڑے کی جو ہے کھال پہ لکھا گیا، ان سب کو کمپائل کیا گیا، اکٹھا کیا گیا. The second caliph was after Hazrat Abu Bakr Siddiq's death. The second caliph was Hazrat Umar ibn al-Khattab. یعنی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسلمانوں کے دوسرے خلیفہ بنے. ان کی لیڈرشپ پہ، ان کی خلافت میں جو ہے مسلمانوں نے بہت سے علاقے فتح کیے، جن میں سیریا، شام اور عراق شامل ہے. بہت سی جنگیں لڑی گئیں. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں مسلمانوں نے بہت بڑا علاقہ فتح کیا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو تھے انہوں نے فوج کا نظام قائم کیا، انہوں نے جو ہے فوج کا بہترین نظام قائم کیا، انہوں نے جو ہے بحری بیڑے متعارف کروائے. اس کے علاوہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں جو ہے وہ پولیس کا نظام بھی مرتب کیا گیا، اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں اسلام بہت بڑے علاقے میں پھیلا، اور ان کی جو ہے ایڈمنسٹریشن یا حکومت چلانے کا نظام بہت زیادہ مضبوط تھا. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہے وہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سسر بھی تھے، کیونکہ ان کی بیٹی حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا نکاح ہوا تھا. تیسرے خلیفہ یا تھرڈ کیلف واز حضرت عثمان ابن عفان. تیسرے خلیفہ جو ہیں وہ حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یعنی حضرت عثمان جنہیں ہم ذو النورین بھی کہتے ہیں. ہم ذو النورین انہیں کیوں کہتے ہیں کہ وہ صلی اللہ علیہ وسلم کے داماد یا سن ان لا تھے، بیکاز انہوں نے یہ کے بعد دیگر حضرت وسلم کی دو بیٹیوں سے جو ہے وہ نکاح کیا تھا. حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور حکومت جو ہے وہ 11 سال پہ محیط تھا. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دور حکومت 2 سال پہ تھا، اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دور حکومت جو ہے وہ 10 سال پر محیط. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور حکومت میں جو ہے سیپرس، قبرص کا علاقہ فتح ہوا اور بہت سے علاقے فتح ہوئے. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جو ہے وہ شہید کیا گیا تھا جب وہ قرآن پاک کی تلاوت کر رہے تھے. آخری خلیفہ جو ہم پڑھیں گے وہ ہے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کے بعد جو ہے وہ چوتھے اور خلیفہ بنے تھے مسلمانوں کے. ان کا دور 656 سے لے کر 661 تک. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سن ان لا تھے، جس طرح حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے، اور ان کے چچا زاد بھائی بھی تھے. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بہت سی جو ہے مشکلات کا سامنا کیا، بہت سی بغاوتیں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور خلافت میں ہوئی. آپ نے ان بغاوتوں کا جو ہے گلا کما کیا اور کیپٹل سٹی یا دارالحکومت مدینہ سے کوفہ شفٹ کر دیا. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو ہے کیپٹل سٹی یا دارالحکومت مدینہ سے کوفہ منتقل کیا، اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرح 1661 میں شہید کر دیا گیا. Now we go to our exercise book. Question number 1 ہے What problems did Hazrat Abu Bakr Siddiq faced as a caliph? We discussed earlier he faced that the old people go back to their old some go back to their old beliefs. Some people refused to pay taxes. Some people became prophet. These are the problems faced by Hazrat Abu Bakr Siddiq. Why are the first 4 caliphs had special esteem? کیوں انہیں خاص عزت و وقار حاصل تھا؟ کیونکہ وہ they are close companions of Holy Prophet. In what way حضرت عمر contributed Islam؟ کہ اسلام بہت زیادہ کے دور میں پھیلا اور انہوں نے بہت سی فتوحات کی. ٹھیک ہے. What major work was compiling during the time of third caliph؟ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک بہت اہم کام کیا تھا جو ہم ڈسکس کیا ہے، ہم نے ڈسکس کر رہے ہیں کہ انہیں جامع القرآن کہتے ہیں. یعنی وہ قرآن پاک جو آج ہم جس کی تلاوت کرتے ہیں اس کو اکٹھا جو ہے وہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں ہو گیا تھا. لیکن جو آج کل ہمارے پاس قرآن پاک کی ایک شکل ہے اس کو ترتیب جو ہے وہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں دی گئی تھی. حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جامع القرآن کہتے ہیں. اس کے ساتھ ہی آپ کے جو ہیں نوٹس میں جو ہے آپ کی MCQs کورڈ ہو رہے ہیں، فلنگ دی بلینکس کور ہو رہی ہیں. شارٹ بریفلی کوشچن میں 1 2 3 آپ کو کوشچن کور ہو رہا ہے، اور لانگ کوشچن میں فرسٹ کوشچن کور ہوگا. دیٹس اٹ فار ٹوڈیز لیکچر.